बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मेरा टॉपिक है, एक क्वेश्चन था मेरे स्टूडेंट की तरफ से कि जब हम किसी को पसंद करते हैं या कोई हमें अच्छा लगता है तो उसके पीछे क्या न्यूरो साइंस होती है, और फिर वही शख्स कुछ टाइम के बाद हमें क्यों उसी में ऐसी चीज़ें नेगेटिव नज़र आना शुरू हो जाती हैं, फिर उसी से क्यों नफ़रत होती है। इसके पीछे बहुत गहरी बातें हैं और इसके पीछे साइंस है, उसको समझना चाहिए। जब भी हम कोई रिलेशन बनाने जाएं, चाहे वो दोस्ती का हो, चाहे वो हम पार्टनरशिप का बनाएं, तो उससे पहले हमें पता होना चाहिए कि हमें लोग अच्छे क्यों लगते हैं और उनसे नफ़रत क्यों होने लगती है, इसके पीछे क्या रीज़न है। तो जब भी कोई हमें ज़िंदगी में अच्छा लगता है तो उसके पीछे न्यूरो साइंस ये है कि उसकी कोई एक मोडेलिटी, कोई एक सब मोडेलिटी उसकी हमें पसंद हो सकती है। मिसाल के तौर पर अगर बच्चों को पेप्सी पसंद है या कोई ड्रिंक पसंद है तो वो सारा उसके पीछे क्या रीज़न है कि वो कोक पसंद है या पेप्सी है या शीज़ान है, कोई ऐसी चीज़ है। उसमें ये है कि हमें कोई एक उसकी क्वालिटी, जिसको मोडेलिटी कहते हैं, कि उसका हो सकता है कि बच्चे को उसका रंग पसंद आया, उस रंग की वजह से उसे पेप्सी पीना पसंद हो। ये भी हो सकता है कि उसकी खुशबू, जो टेस्ट है वो पसंद हो, या उसको जो खोलते हैं तो जो उसको आवाज़ आती है वो पसंद हो। इसी तरह हमें भी इंसानों में कोई ना कोई ऐसी चीज़ होती है कि जो हमें अच्छी लगती है, जो हमें पसंद होती है, उसकी वजह से हम उस इंसान से प्यार करने लगते हैं। अब अगर बात की जाए पार्टनर की, तो पार्टनर को चूज़ करते हुए हमें बहुत सोच समझ के चूज़ करना चाहिए कि मुझे इसकी कौन सी चीज़ ऐसी पसंद आई है जिस वजह से मैं इसे पसंद करने लगा हूँ या लगी हूँ। उससे पहले जितने सवाल हैं, जितनी थिंकिंग करनी है, ओवर थिंकिंग करनी है, वो कर लेनी चाहिए। क्योंकि एक दफ़ा जब रिलेशन बना लिया और अपने अंदर वो हौसला नहीं है कि उसकी कोई नेगेटिव चीज़, जो कि हर इंसानों में हमारे कुछ पॉजिटिव एस्पेक्ट भी हैं और कुछ नेगेटिव भी हैं, कुछ हमारी अच्छी आदतें भी हैं, कुछ बुरी भी हैं, कुछ हमारे डार्क एरियाज़ भी हैं। तो अगर जब रिलेशन बना लिया और जो कि सिर्फ अफेक्शन की बुनियाद पे जो रिसर्च है, जो लव की थ्योरी है, तो उस थ्योरी, जो ट्रायंगल थ्योरी है, उस थ्योरी के तहत इंसान जब सिर्फ किसी से जो कोई चीज़ उसको अच्छी लगी, अफेक्शन की वजह से उससे प्यार करता है, तो उसके अंदर 1.5 साल का दौरानिया है। 1.5 साल के अंदर उसके जो हमारी पर्सनैलिटी की सरफेस की चीज़ें उसे नज़र आई थी, उसे उसने पसंद किया। जब हमारी रूट्स, हमारी डीप रूटेड हमारी क्वालिटीज़ होती हैं, वो हमारी 1.5 साल के अंदर हम किसी से छुपा नहीं सकते। 1.5 साल के अरसे में वो नज़र आती हैं, और फिर यही होता है 1 से 1.5 साल के अरसे में जो मैरिजेज़ हैं वो ब्रोक हो जाती हैं। वो क्यों टूटती हैं? वो इसी वजह से टूटती हैं कि हमें एक दूसरे में वो चीज़ जो सिमिलर थी या जो अच्छी लगी थी, उसकी वजह से एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट हुए और रिलेशन बनाया। अब जो सारी रूट की क्वालिटीज़ हमारी एक दूसरे के सामने, यूँ कहें कि हमारे डार्क एरियाज़ या नेगेटिव चीज़ें सामने आई, वो चीज़ें हम इग्नोर नहीं कर सकते। तो उस वक्त हम बहुत ज़्यादा सोचने लगते हैं। उस सोचने से बेहतर है कि वो फ़ैसला करने से पहले सोचें कि कुछ प्री मैरिटल जो क्वेश्चन हैं, जो सोक्रेटिक क्वेश्चन हैं, उन क्वेश्चन को अपने आप से करें। उन क्वेश्चन को करने से आपको पता चल जाएगा कि क्या ये शख्स मेरे लिए कंपैटिबल है, क्या मैं इसके साथ सारी ज़िंदगी गुजार सकता हूँ। और जब पहले इंसान दूसरों की छोड़ी हुई, या यूँ कहें कि उसकी खुशबू के प्यासे, और अगर उसका रुमाल भी है तो ये कहते हैं ये आपकी खुशबू है, और क्या क्या शायरों ने इसके ऊपर शायरी कर डाली, और वही चीज़ के बाद में एक टॉवल गिला पड़ा हो तो उसकी वो स्मेल नहीं बर्दाश्त करते। और वही थे कि पहले तुम अपनी एक कोई चीज़, कोई खुशबू मुझे भेज दो, कोई चीज़ ऐसी तुम्हारी निशानी है। ये सब ऐसी उस वक्त की बातें होती हैं जब इंसान को नहीं पता होता कि उसको क्या चीज़ पसंद है और क्या नहीं पसंद। तो इस वजह से जो है ना, वो इंसान पसंद करके और फिर शादी भी कर लेता, तो उसमें तब चीज़ें चलती हैं। ट्रायंगल थ्योरी में ये है कि एक उसके साथ अफेक्शन हो, कमिटमेंट हो और इंटीमेसी हो। ये तीनों चीज़ें साथ हों तो उसकी लाइफ अच्छी चलती है।
اب کمٹمنٹ ہوتی نہیں ہے کہ ان ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے، مشکل وقت میں بھی دینا ہے، اور جب کمٹمنٹ کی جاتی ہے جو یہ سوشل کنٹریکٹ ہے جس میں بس قبول ہے بولا جاتا ہے، اس میں یہ نہیں بولتے کہ تمہاری جو کمیاں ہیں جو قدرت کی طرف سے ڈیول ہوتا ہے، ہمارے اندر اچھائیاں بھی ہیں اور برائیاں بھی ہیں، تو جب نیچر کی طرف سے ہمارے اندر ہم نے اپنی پرسنالٹی پہ کام ہی نہیں کیا، ان کو ختم ہی نہیں کیا، میرے اندر بھی وہ موجود ہیں، دوسرے کے اندر بھی موجود ہیں، اگر ٹرانسفارم ہی نہیں کیا، تو جب وہ موجود ہیں تو اس وقت یہ کہنا چاہیے کہ مجھے یہ کمیوں اور خوبیوں کے ساتھ قبول ہے۔ پھر جب کبھی اس کی کمی نظر آئے تو اس کمی کو اپنے ذہن میں رکھیں کہ میرے اندر بھی کمی ہے اور میں بھی پورا انسان نہیں ہوں، میرے اندر بھی خامیاں ہیں، تو یہ ریلیشن چل سکتا ہے۔ تو یہ ساری بات اس کے پیچھے سائنس ہے کہ ہمیں کوئی ایک چیز پسند ہوتی ہے۔ اب ہو سکتا ہے کہ کسی کے بولنے کا انداز پسند ہو سکتا ہے کسی کی اسمائل پسند ہو سکتا ہے کہ کسی کی آواز پسند ہو، کسی کے دیکھنے کے انداز، کسی کی آنکھیں پسند ہو، کسی کی رنگ پسند ہو، کوئی بھی وجہ، کسی کی تعلیم، کسی کی پرسنالٹی کی اس کی تعلیم پسند ہو، ایجوکیشن ہو، اس کی جو اس کے ساتھ اس کے ریسورس ہیں، اس کے پاس پیسہ ہو، اس کی وجہ سے ہو، اس کا خاندان اچھا ہو، کوئی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ اب جب ایک وجہ کی بنا پہ ہم انسان کو پسند کرتے اور کسی ایک ہی غلطی یا ایک ہی کمی یا ایک ہی اس کی خامی کی وجہ سے ہم انسان پورے کو ریجیکٹ کرتے ہیں، یہ سارے علم کا ہونا بھی ضروری ہے۔ اور اس سے مور اوور کہ شادی سے پہلے پری میریٹل کونسلنگ اور سوکریٹک کوسچننگ جو ہیں وہ ضرور لیں، تاکہ آپ کی آنے والی زندگی جو ہے نا وہ ایک کامیاب گزرے۔ پھر اگر زندگی میں کہیں پرابلم آ جاتے ہیں تو اس میں جو پوسٹ میریٹل کونسلنگ ہے اس کو بھی ضرور لیں، اس میں اپنی پرسنالٹی، دونوں پارٹنر کی پرسنالٹی کو دیکھیں اور اس پرسنالٹی کے تحت ایک دوسرے کو ایڈجسٹ کریں۔ اور جب ان چیزوں کا پتہ ہی نہیں ہوتا اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم خود ہی سب کچھ ہیں، ہمیں سب کچھ پتہ ہے، تو جس کا جو ماہر ہے آپ ضرور اس کے پاس جائیں اور اپنے آپ کو نہ خراب کریں، ساتھ ریلیشن شپ میں لوگوں کو، اپنے پیاروں کو، کسی ایک کا رشتہ ٹوٹتا ہے، خراب ہوتا ہے تو اس گھر میں سب لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، اور ایموشنل پین اتنا ہی پین ہے جتنا فزیکل پین ہوتا ہے، جو کہ کٹ لگتا ہے تو تکلیف ہوتی ہے، اسی طرح ہمارے جذباتی طور پر ہم جب تکلیف ہوتی ہے تو اتنا ہی ہمیں درد ہوتا ہے۔ تو پھر اپنے آپ کو تکلیف دینا، ساتھ جو پارٹنر لایا تھا اس کو تکلیف دینا، جو اپنے پیرنٹس اور ریلیشن شپ میں اور لوگ ہیں ان کو تکلیف ہوتی ہے، تو ان سب تکلیف سے نکلنے کے لیے آپ ضرور کسی تھراپسٹ کے پاس جائیں۔ اور میرے چینل پہ اگر آپ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کریں اور ان لوگوں کے ساتھ شیئر کریں جن کا اس کو ضرورت ہے، جن کو، اور اگر کوئی پرسنلائز آپ کو ٹریٹمنٹ چاہیے، کوئی کونسلنگ چاہیے تو آپ واٹس ایپ پہ مجھ سے، میرا آن لائن بھی آپ مجھ سے ٹریٹمنٹ لے سکتے ہیں، اور میں فیس ٹو فیس میرے کلینک پہ بھی ہے، آپ وہاں پہ بھی کر سکتے ہیں۔ میرے کورسز بھی ہیں، آپ ان میں بھی انرولمنٹ کر سکتے ہیں، جو پرسنالٹی ٹرانسفارمیشن کے لیے، جو اپنے آپ کو بدلنے کے لیے ہیں، جو اسپریچولی گروم کرنے کے لیے ہیں، تو آپ ان میں انرول کر سکتے ہیں۔